टाइटन सबमरीन जिसने बनाई थी ना, उस कंपनी का नाम है ओशन गेट। टाइटन सबमरीन डिजाइन करने वाला भी इस वाकये में समंदर बुर्द हो चुका है, मर चुका है। लेकिन अब आप हैरत ज़दा हो जाएंगे कि ओशन गेट कंपनी ने एक और इश्तिहार जारी किया है, और इश्तिहार यह है कि अगर आप टाइटैनिक के मलबे का नज़ारा करना चाहते हैं तो हमारी खिदमत हासिल कीजिए, $2.5 लाख दीजिए, हम आपको समंदर की गहराइयों में ले जाएंगे। इस वाकये को 11 रोज नहीं गुजरे हैं, अभी कल ही टाइटन का मलबा बाहर निकाला गया जिसमें इंसानी और गैर इंसानी मखलूक की बाकियात मिली हैं। अभी कुछ नहीं पता चल सका कि टाइटन के साथ हुआ क्या था, और इस कंपनी ने दूसरा इश्तिहार जारी किया। इससे पता है क्या लगता है, अभी एक सवाल उठाया जा रहा है सोशल मीडिया पर, और बड़ी शिद्दत के साथ उठाया जा रहा है कि ओशन गेट ने अपनी मकबूलियत के लिए, एक होता ना एडवर्टाइजमेंट, एक तरीके से अपनी मकबूलियत करना, उन्होंने इस वाक़े को सरंजाम दिया है। क्योंकि को चेयरमैन जो कि जिंदा है, उन्होंने कहा था कि अगर टाइटन से राब्ता मुनक़ता होगा तो ये पहले से एसओपी डिसाइडेड है कि उस बिल्कुल तह तक चली जाएगी, और ऐसा ही हुआ। और शहजादा दाऊद के वालिद ने जो इल्ज़ाम लगाया ना, आप सुनेंगे ना आप हैरत ज़दा हो जाएंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। जनाब बहुत शुक्रिया ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहाँ हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त हों। जनाब 18 तारीख, आज से तकरीबन 13 या 14 दिन पहले 18 तारीख को टाइटन सफ़र पर आगाज़ करती है, और इसकी मंजिल होती है टाइटैनिक कैनियन। ये वो मकाम है जहाँ पर टाइटैनिक का मलबा मौजूद है, और तकरीबन इसको 2 घंटे के अंदर सतह समंदर से उस जगह पर पहुँचना था जहाँ पर टाइटैनिक का मलबा मौजूद है। मेरा बताने का आपको ये तमाम चीज़ें मकसद ये है कि 18 तारीख को इसने सफ़र का आगाज़ किया था, और 1.5 घंटे के बाद, पौने 2 घंटे के बाद ये गर्क हो गई थी, इसका राब्ता मुनक़ता हो गया था, ऊपर जो शिप मौजूद था। 18 जून को ये वाक़या हुआ है, और उसके बाद इसकी तलाश का काम शुरू कर दिया गया, और तकरीबन 12 दिन के बाद, 11 या 12 दिन के बाद, अनथक मेहनत के बाद रोबोट्स अंदर उतारे गए और बाकायदा तौर पर इसका मलबा बाहर निकाल लिया गया। अब जो मलबा बाहर निकाला गया है उसमें फ्रंट का हिस्सा है, वो जो गोल एक तरीके से फ्रंट का हिस्सा है ना, वो निकाला गया है, टेल निकाल ली गई है, कुछ एंटीने जो ऊपर लगे होते हैं वो निकाल ली गए, और साथ साथ इसका जो लैंडिंग घेर है वो निकाल लिया गया। अच्छी तमाम बातें मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, उसकी वजह यह है कि इस वाक़े ने पूरी दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल करा ली कि भाई एक टाइटन, एक सबमरीन टाइटैनिक का मलबा देखने के लिए गए। 5 अफराद इसमें सवार थे, 2 पाकिस्तानी मौजूद थे, रिचेस्ट लोग, शहजादा दाऊद, उनके बेटे सुलेमान, और अभी लोग ना इस वाक़े से बाहर नहीं निकले। आपको बड़ी दिलचस्प बात बताऊं, टाइटन के को चेयरमैन, ये जो ओशन गेट कंपनी है ना, टाइटन तो खैर सबमरीन का नाम है, लेकिन ओशन गेट जो सबमरीन बनाती है, उसके को चेयरमैन ने गुज़िश्ता रोज अखबार में ऐड दिया है। अब ये ऐड किस चीज़ का दिया, आप सुनेंगे ना आप हैरत ज़दा हो जाएंगे। मतलब अभी इसका शौक भी पूरा नहीं हुआ होगा, अभी इस बात का अंदाज़ा नहीं लगाया जा सका कि भाई सबमरीन के साथ हुआ तो हुआ क्या। इसके मलबे को बाहर निकाला गया है, लेकिन वो कैप्सूल बाहर नहीं निकाला गया जिसमें 5 अफराद सवार थे। लेकिन ये बताया जा रहा है कि जनाब इस मलबे के अंदर इंसानी और कुछ गैर इंसानी मखलूक की बाक़ियात मिली है। लेकिन इस टाइटन के साथ क्या हुआ किसी को अभी तक ये नहीं पता, लेकिन आप हैरत ज़दा हो जाएंगे। अभी ओशन गेट के को चेयरमैन ने अखबार के अंदर ऐड दिया है, और ये कहा है कि $2.5 लाख दीजिए और टाइटैनिक के मलबे का सफ़र कीजिए। उन्होंने दोबारा से ऐड दे दिया लोगों के लिए। उन्होंने कहा कि जनाब हम ये सहूलत आपको प्रोवाइड करेंगे कि टाइटैनिक का मलबा देखिए, टाइटैनिक कैनियन तक जाइए और टाइटैनिक का मलबा देखिए, और अगर आपने मलबा देखना है तो $2.5 लाख दीजिए, हम आपको समंदर की तह तक, गहराइयों तक लेके जाएंगे। अब मुझे समझ नहीं आ रहा था, मैंने इस वाक़े से ना लोगों के सेंटिमेंट्स जुड़े, ख़ासतौर पर पाकिस्तानियों की काफ़ी ज़्यादा सेंटिमेंट्स जुड़े। अब ये जब मैंने ऐड देखा ना तो मुझे हैरत हुई कि यार ये ऐड हो सकता है पुराना हो, लेकिन इस ऐड पर जो डेट डली हुई है ये गुज़िश्ता रोज़ की डली। टाइटन के को चेयरमैन ने एक और ऐड छाप दिया जनाब, और ये ऐड इसलिए कि आप टाइटैनिक का सफ़र कीजिए, टाइटैनिक के मलबे तक का सफ़र कीजिए। मतलब अब इसको आप क्या कहेंगे, इसको कॉन्फिडेंस कहेंगे, इसको बेशर्मी कहेंगे, इसको बेगैरती कहेंगे, या इसको क्या कहेंगे? मेरे पास वो लफ्ज़ नहीं है जिसको मैं अपने अल्फाजों में बयान कर सकूं कि जनाब ये हुआ। आप सोचिए, ये इंसानी तारीख का इतना बड़ा वाक़या है, इतना बड़ा अलमिया है, जितना टाइटैनिक को हाइप नहीं मिल सकी थी, या टाइटैनिक को जितनी हाइप मिली थी उतनी हाइप इसको मिली। और आपको मैं बड़ी दिलचस्प बात बताऊं,
میں ایک ویڈیو بناؤں گا بڑی ڈیٹیل کے اندر، آپ کو بتاؤں گا کہ بیسکلی یہ ٹائٹن غرق ہوا کیسے. اس سے پہلے سمندر کے اندر انسان کو لے کے جتنی سب مرین جاتی تھی نا، جس میں 1 یا 2 افراد سوار ہو سکتے تھے. آپ نے دیکھا ہوگا ایک میک کے نام سے مووی تھی، اس کے اندر ایک شارک دکھائی گئی تھی. وہ بھی یہاں بھی ایک سب مرین ہوتی ہے جو کہ تہ تک جاتی ہے. اس کے اندر دکھایا گیا وہ گول سب مرین ہوتی ہے، اور اس کی وجہ سے گول اس لیے ہوتی ہے بیسکلی اس طرح سے اوول یا راؤنڈ شیپ میں ہوتی ہے. ڈائیگرام میرے پاس نہیں ہے ابھی، ورنہ میں ڈائیگرام کی صورت میں آپ کو سمجھاتا. اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ اس پر جو پریشر پڑتا ہے نا پانی کا، وہ پوری سب مرین پر ایکولی پڑے گا. اب جب یہ سب مرین ڈیزائن کی گئی، اور جنہوں نے ڈیزائن کی تھی وہ خود اس دنیا سے جا چکے ہیں، انہوں نے ڈیزائن کیا اور انہوں نے اس کو تھوڑا سا لمبا کر کے بنایا، تھوڑا سا کیپسول کی صورت بنایا. اور اس لیے بنایا کہ جناب کم سے کم 2 سے زیادہ افراد اس کے اندر سوار ہو سکیں، 5 افراد اس کے اندر بیٹھ سکیں. ورنہ وہ جو سب مرین جو میں آپ کو بتا رہا ہوں نا اوول شیپ کی ہوتی ہے، اس میں 2 لوگ ہوتے ہیں، 1 یا 2 ہوتے ہیں جو اس کو چلا بھی رہے ہوتے ہیں، جو اس میں استعمال بھی کر ہوتے ہیں. اب کیا ہوا، اب انہوں نے تھوڑی اس کی لمبی کر کے بنائی. اب جب لمبی کر کے بنائی ہے نا، یہ بیچ میں سے کریک ہوئی، یہ بیچ میں سے بری طریقے سے ٹوٹی ہے. اور اس کے بعد جو 5 افراد سوار تھے، اللہ ہی بہتر جانتا ہے جناب ان کا کیا ہوا ہوگا. وہ فوری طور پر مر گئے، کس طرح سے مرے، کیا ہوا. لیکن پانی اتنا ٹھنڈا ہوتا ہے اندر، اتنا سرد ہوتا ہے کہ آپ اس کو برداشت نہیں کر سکتے، کسی صورت اس کو برداشت نہیں کیا جا سکتا. میں ان کے والد صاحب کی گفتگو دیکھ رہا تھا، شہزادہ داؤد کے والد صاحب کی، سلیمان کے دادا، ان کی یار وہ شدت غم سے نڈھال، ٹوٹے ہوئے بری طریقے سے. یقین جانیے انہوں نے کہا کہ ہمارا جو خاندان ہے بڑا خوش قسمت خاندان ہے، اور ایک طریقے سے بدقسمت خاندان. خوش قسمت اس طرح سے ہے کہ ہم نے اس تہ تک، اس گہرائیوں تک سفر کیا جہاں پہ کوئی انسان نہیں جا سکتا. ٹائٹینک کا ملبہ کے پاس کوئی انسان نہیں جا سکا ہے. سب مرین گئی تھی، اور سب مرین کا نام اورگو تھا. 1985 1 ستمبر کو یہ اورگو سب مرین جو کہ فرانس اور امریکہ کی مدد سے وہاں پر گئی تھی، اور اس کے پیچھے بھی امریکہ کا ایک مشن تھا. 1960 کی دہائی کے اندر 2 سب مرین، اور یہ ایٹمی سب مرین تھی جو کہ سمندر برد ہو گئی تھی، غرق ہو گئی تھی. US سب مرین تھی جس میں سے ایک کا نام تھا USS ٹریجر اور دوسرے کا نام تھا USS اسکارپیو. اس کا ملبہ تلاش کرنا تھا تو امریکہ نے فرانس سے حامی بھری کہ ہاں ٹھیک ہے ہم ٹائٹینک کے ملبے تک جائیں گے، لیکن اس سے پہلے یہ ملبہ آپ نے ہمیں ڈھونڈ کے دینا ہے. اور جب یہ ملبہ مل گیا تھا تو 8 روز تھے، نہیں 11 روز تھے، اور کہا تھا بھائی 11 روز ہیں، تب تک ہم اپنی مشینری پرووائڈ کریں گے، اپنا فیول، اپنی مین پاور. لیکن 11 روز کے بعد ایک دن بھی ہم نہیں دیں گے. ٹائٹینک کا ملبہ ملے نہیں ملتا نہ ملے. 8ویں روز کے اندر وہ ملبے کو تلاش کر لیا. جو ویڈیوز بنائی گئیں، یہ ویڈیوز وہی ویڈیوز ہیں جو کہ ٹائٹن کے اندر سے بنائی گئی تھی. یعنی ٹائٹن کے اندر سے جو ویڈیوز بنا کے اوپر شپ کو بھیجی گئی تھی، یہ وہی ویڈیوز ہیں تقریباً جو کہ 1985 میں ویڈیوز بنائی گئی. یعنی ٹائٹن نے، سب مرین نے جو ہے ٹائٹینک کے ملبے تک کا سفر کر لیا. لیکن خیر، اس کے بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ آپ سب کامنٹ سیکشن میں بھی رائے کا اظہار ضرور کیجیے. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت جناب. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں نہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جانے سے پہلے ایک جناب گزارش ہے، اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا سلمان مرزا آفیشیل، میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، بیل آئیکن ضرور دبائیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.